बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बात करें ओपन मार्केट में डॉलर की डबल सेंचुरी। डॉलर की बुलंद उड़ान ने रुपए की कदर को किया हल्का। इंटरबैंक में भी डॉलर 2 रुपए महंगा हो गया। डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 197.75 रुपए पर पहुंच गया। आपको बताएं डॉलर की ऊंची उड़ान रुपया हल्कान। ओपन मार्केट में डॉलर की डबल सेंचुरी। डॉलर की बुलंद उड़ान ने रुपए की कदर को कर दिया हल्कान। इंटरबैंक में भी डॉलर 2 रुपए महंगा हो गया। डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 197.75 रुपए पर पहुंच गया। रुपए की कदर में बेकदरी का सिलसिला जारी है। ओपन मार्केट में डॉलर की डबल सेंचुरी। डॉलर की बुलंद उड़ान ने रुपए की कदर को किया हल्कान। इंटरबैंक में भी डॉलर 2 रुपए महंगा हो गया। डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 197.75 रुपए पर पहुंच गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं ओपन मार्केट में डॉलर की डबल सेंचुरी। डॉलर की बुलंद उड़ान जारी है। इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपए महंगा हो गया। डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 197.75 रुपए पर पहुंच गया। ओपन मार्केट में डॉलर की डबल सेंचुरी। डॉलर की बुलंद उड़ान ने रुपए की कदर को किया हल्कान। इंटरबैंक में भी डॉलर 2 रुपए महंगा हो गया। डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 197.75 रुपए पर पहुंच गया। आपको अपडेट कर रहे हैं ओपन मार्केट में डॉलर डबल सेंचुरी के करीब। डॉलर की बुलंद उड़ान ने रुपए की कदर को किया हल्कान। इंटरबैंक में भी डॉलर 2 रुपए महंगा। डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 197.75 रुपए पर पहुंच गया। डीजी खान में लंपी स्किन पंजे गाड़ने लगी। शहर में लंपी स्किन के 6 कंफर्म केसेस रिपोर्ट। मुश्तबा केसेस की तादाद 11 तक पहुंच गई। आपको अपडेट करें डीजी खान में लंपी स्किन पंजे गाड़ने लगी। शहर में लंपी स्किन के 6 कंफर्म केसेस। मुश्तबा केसेस की तादाद 11 हो गई। मजीद जानते हैं आशिर इशफाक से। जी आशिर बताइए। जी बिल्कुल, जानवरों में लंपिक स्किन डिजीज़ के जो केसेस हैं वो डेरा गाजी खान में भी रिपोर्ट हो रहे हैं। हर गुजरते दिन के साथ केसेस में इजाफा होता जा रहा है। इसी तरह से हम बात करें डेरा गाजी खान डिस्ट्रिक्ट की, तो डिस्ट्रिक्ट में अब तक 17 केसेस जो है वो रिपोर्ट हो चुके हैं। बाकायदा तौर के ऊपर जो महकमा लाइफ स्टॉक है इनकी जानब से जो रिकॉर्ड बताया गया है, इनके मुताबिक 6 पॉजिटिव केसेस हैं, जिनमें बाकायदा तौर के ऊपर 11 जो है सस्पेक्टेड केसेस हैं। और इस हवाले से महकमा लाइफ स्टॉक की जो टीमें हैं वो भी फील्ड में मौजूद हैं। जानवरों की जो वैक्सीनेशन का अमल है वो जारी है। और इसी के साथ साथ बाकायदा तौर के ऊपर मज़ाफ़ात में भी जहां पर केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, वैक्सीनेशन और स्प्रे का जो अमल है वो किया जा रहा है। महकमा लाइफ स्टॉक की टीमों की जानब से खसूसी तौर के ऊपर कोहे सुलमान में और डेरा गाजी खान की तहसील तोसा और तहसील कोट छुट्टा और डेरा गाजी खान में भी बाकायदा तौर के ऊपर केसेस के जो रिपोर्ट हो रहे हैं, इस हवाले से महकमा लाइफ स्टॉक की टीमें फील्ड में मौजूद हैं और प्रॉपर तरीके से वैक्सीनेशन के अमल के साथ साथ जानवरों की वैक्सीनेशन की जा रही है और साथ ही साथ मज़ाफ़ात में स्प्रे का जो अमल है वो जारी है। एडिशनल डायरेक्टर लाइफ स्टॉक से जब हमारी बात हुई तो स्प्रे का अमल जारी। इस वक्त शुक्रिया, आप हमें आगाह कर रहे थे। मुजफ्फरगढ़ के तारीखी दरवाजे तजावुज़ात माफिया की जद में शहर की खूबसूरती को वॉल चॉकिंग ने दागदार कर दिया। शहरियों का इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा। मजीद जानते हैं आमिर डोगर से। जी आमिर बताइए। मुजफ्फर खान के दौर में मुजफ्फरगढ़ शहर में दाखिले के लिए 4 तारीखी और खूबसूरत दरवाजे बनाए गए थे। उनमें से एक दरवाजे के बाहर इस वक्त मौजूद है। सूरत हाल ये है कि मुजफ्फरगढ़ के इन तारीखी दरवाज़ों पर इस वक्त वॉल चॉकिंग का और तजावुज़ात माफिया का राज है। अगर कैमरामैन आपको दिखा सके तो इन तारीखी दरवाज़ों पर जो है वो वॉल चॉकिंग करके इनकी खूबसूरती जो है वो मुतासिर की गई है। शहरी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है। मुझे ये बताएगा कि साबिक डीसी के दौर में तो इन दरवाज़ों को महफूज करने की कोशिश की गई महकमा सारे कदीमा की मदद से, अब क्या सूरत हाल देख रहे हैं? सर अब सूरत हाल ये है कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है ना लोगों ने इश्तिहारात वगैरह लगा दिए हैं, तो इसकी जो भी किस्म की खूबसूरती है तमाम किस्म ये ख़त्म हो चुकी है। अब जो है वो हमारा वो जो एक ज़ौक़ होता है, इंसान का शौक़ होता है, वो दरवाजे देखने वाला वो अब नहीं रहा। तो दूसरी बात यह है कि इन लोगों ने एक तो यहाँ पे रश बहुत मचा दिया है, रिक्शे वाले खड़े होते हैं, तो इसकी वजह से भी लोग मुतासिर बहुत होते हैं। ठीक है, दरवाजे अहम बाजार का एक हिसाब किताब है, लेकिन इन लोगों ने इसकी खूबसूरती को गलत कर दिया गया है। अच्छा ये बताएगा कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और कोई इंतजामिया किरदार अदा नहीं कर रही इनको महफूज करने के लिए? सर अगर किरदार अदा करती तो इस तरह के पोस्टर हमें यहाँ पे नजर नहीं आते हैं। मेरे अंदाजे में तो शायद नहीं हो रहा। मकामी शहरियों का ये मुतालबा है कि तारीखी इमारत, तारीखी चीज़ें किसी भी कौम का असासा हुआ करती हैं। मुजफ्फरगढ़ में इन तारीखी दरवाज़ों को फौरी तौर पर महफूज बनाने की जो है वो ज़रूरत है। जी
ملتان میں نہری پانی کی فراہمی کا معاملہ، جنوبی پنجاب کی نہروں میں جلد پانی کی کمی پوری کر دی جائے گی۔ ہیڈ تریموں میں پانی کا بہاؤ 6000 کیوسک سے بڑھا کر 12000 کر دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں علی ریاض سے۔ جی علی ریاض بتائیے۔ جنوبی پنجاب کا جو سب سے بڑا مسئلہ آج کل سامنے ہے وہ یہ ہے کہ نہری پانی کی فراہمی، تو اس سلسلے میں سب سے اہم جو فیصلہ حکومت پنجاب کی جانب سے یہ کیا گیا ہے کہ ہیڈ تریمو میں 6000 کیوسک سے جو پانی ہے بڑھا کر 12000 کیوسک کر دیا گیا ہے۔ ہیڈ تریمو میں اگر پانی کی حوالے سے بات کی تو ہیڈ تریمو میں جو ہے تربیلا ڈیم کے ذریعے پانی جو ہے پہنچتا ہے، تو وہاں پر حکومت پنجاب نے اپنا جو شیئر ہے اس کو بڑھاتے ہوئے پانی بڑھایا ہے تاکہ جنوبی پنجاب میں جو پانی کا فلو ہے وہ خاصا بڑھ سکے۔ ہیڈ تریمو سے جو ہے 2 کینالز ہیں جو حویلی اور سدنائی کینال جو ہے ان کے ذریعے سے پانی جو ہے ملتان ڈویژن زون میں پہنچتا ہے، اور ملتان ڈویژن کی اگر بات کی جائے تو شجاع آباد، ملتان برانچ، لودھرا اور وہاڑی جو ہے اس کی جو متعدد نہروں میں جو پانی 40 سے 60% تک جو کمی کا معاملہ تھا وہ مکمل ہو جائے، کیونکہ جیسے ہی پانی کا فلو بڑھے گا تو آج ہی پانی پہنچے گا تو یہ معاملہ جو کافی حد تک جو ہے حل ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ جو اس کے ساتھ اہم بات جو ہے کہ ملتان ڈویژن ملتان زون کے ساتھ ساتھ بہاولپور کی کچھ نہریں ہیں جس میں SMB، سدنائی، میلسی، بھاول کینال جو ہے وہاں پر ہی پانی پہنچے گا، جس سے بہاولپور ڈویژن کی جو کچھ نہریں ہیں اس میں ہی پانی پہنچے گا، اور جو فارمر ہیں جو کسان ہیں ان کی مشکلات میں جو معاملہ ہے وہ خاصا کم ہوگا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ چند ہی گھنٹوں میں جیسے کہ پانی کا فلو بڑھ چکا ہے تو لنک کینالز کے ذریعے ڈاؤن اسٹریم سے جو پانی آ رہا ہے شکریہ، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ پاکستان میں سورج کا پارہ ہائی، ہیٹ ویو سے بچے نڈھال، سورج کی شدید گرمی میں بچوں کا سکولز میں آنا مشکل ہو گیا۔ ملتان کے بیشتر سکولوں میں بنیادی سہولیات کا فقدان ہے۔ مزید جانتے ہیں سہیرا طارق سے۔ جی سہیرا، آگاہ کیجیے۔ ملتان شہر میں سورج جو ہے وہ سوا نیزے پر ہے اور درجہ حرارت 48 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان جو ہے وہ گزشتہ 2 ہفتوں سے اتنا ہی درجہ حرارت ہے، اور ہیٹ ویو کی وجہ سے جو بچے اسکولوں میں جاتے ہیں، چھوٹے بچے، ان کے لیے سیکٹری اسکول ایجوکیشن کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ بچوں کو ہیٹ ویو سے بچانے کے لیے اسکولز میں جو ہیں وہ اقدامات کیے جائیں، ان کے لیے ٹھنڈا پینے کا پانی میسر کیا جائے، اسکولز میں جو کلاس رومز ہیں وہ بڑے ہوں، کشادہ ہوں، اور ساتھ میں ہدایات بھی جو ہیں وہ بینرز پر لکھ کر آویزاں کی جائیں کہ ہیٹ ویو سے بچوں نے خود کو کیسے بچانا ہے، دھوپ میں باہر نہیں نکلنا ہے۔ اس حوالے سے ملتان شہر، اگر ہم ڈسٹرکٹ ملتان کے اسکولز کی بات کریں تو پورے ضلع میں 1300 سے زائد اسکولز ہیں، جن میں گرلز اور بوائز اسکول اور ہائر سیکنڈری اسکول بھی شامل ہیں، جن میں جو مڈل اسکولز ہیں ان کی تعداد 800 سے زائد ہے، جبکہ جو پرائمری اسکولز ہیں وہ 300 سے زائد ہیں پورے ضلع میں، لیکن 50% اسکولز ایسے ہیں جہاں پر بیسک فیسلٹیز موجود نہیں ہیں، نہ تو پینے کا ٹھنڈا پانی میسر ہے، اور خاص طور پر جیسا کہ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے تو لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے پنکھے بند ہو جاتے ہیں، لائٹ پانی میسر نہیں۔ شکریہ، آپ ہمیں آگاہ کر رہی تھیں۔ موٹر وے پولیس کا احسن اقدام، موٹر وے پولیس کی جانب سے مسافروں میں ٹھنڈا پانی اور جوس تقسیم کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں مظہر خان سے۔ جی مظہر۔ بالکل، ملتان سمیت جنوبی پنجاب کے مختلف شہروں میں شدید گرمی کی لہر جاری ہے، اور اسی حوالے سے ہی موٹر وے پولیس نے مسافروں کے لیے خاص طور پر اقدامات کیے ہیں۔ M4 اور M5 جو ملتان اور خانے وال کے علاقے بنتے ہیں، ان کے جو ٹول پلازے ہیں وہاں پر ٹھنڈے پانی کا بندوبست کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مسافر ہیں ان کو روک کر نہ صرف آگاہی دی جا رہی ہے کہ شدید گرمی میں وہ سفر نہ کریں، اگر بہت مجبوری ہے تو سفر کریں، کیونکہ ٹائر پھٹنے کے ساتھ ساتھ دیگر جو مسائل ہیں وہ بھی درپیش ہو سکتے ہیں۔ اور موٹر وے پولیس کی جانب سے شہریوں میں جوسز بھی تقسیم کیے گئے ہیں، وہاں لوگوں کو بریف بھی کیا گیا ہے، جبکہ اس حوالے سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ موٹر وے پولیس کی جانب سے باقاعدہ طور پر جو ٹول پلازے ہیں وہاں پر ٹھہرنے کے لیے، کچھ دیر آرام کرنے کے لیے بھی خاص طور پر بندوبست کیا گیا ہے، تاکہ شدید گرمی کی وجہ سے جو مسافروں کو اور شہریوں کو پریشانی ہو رہی ہے اس میں کمی لائی جا سکے۔ جبکہ موٹر وے پولیس حکام کا کہنا ہے کہ یہ سلسلہ، یہ جو ہیٹ ویو ہے اس کے دوران جاری رہے گا۔ تمام جو ٹول پلازے ہیں وہاں ان کو ہدایت کی گئی ہے، وہاں ٹھنڈے پانی کا بندوبست کیا گیا ہے، جوسز کا انتظام کیا گیا ہے، جو مسافر ہیں ان کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا ہے تاکہ ٹھنڈے پانی کا کیا گیا ہے۔ مظہر خان، شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کا ملتان میں جلسہ، اس حوالے سے قاسم باغ اسٹیڈیم میں تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے یاسر مجید سے۔ جی یاسر، بتائیے انتظامات کے حوالے سے۔ جی، پاکستان تحریک انصاف 20 مئی کو قاسم باغ اسٹیڈیم قلعہ کونا قاسم باغ میں اپنا پاور شو کرنے جا رہی ہے، جس کے لیے اس وقت انتظامات مکمل کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان یہاں پر خطاب کریں گے، اور عمران خان کے خطاب کے لیے اس وقت اسٹیج جو ہے وہ
तैयार किया जा रहा है, कंटेनर्स यहाँ पर रखे जा रहे हैं, जबकि स्टेज के इर्द गिर्द खारदार तारें जो है वो भी लगाई जा चुकी हैं। मेरा कैमरामैन आपको पीछे दिखाएगा कि ये स्टेज के इर्द गिर्द जो खारदार तारें लगाने का सिलसिला जो है इस वक्त मुकम्मल किया जा चुका है। एंट्री और एग्जिट के लिए 6 दरवाजे जो हैं वो मुख्तस किए गए हैं, जिनमें मर्द शुरका के लिए 4 दरवाजे हैं, एक खवातीन के लिए स्पेशल दरवाज़ा जो है वो मुख्तस किया गया है, जबकि 6ठा दरवाज़ा VVIP मूवमेंट के लिए, MNAs MPs और ओहदेदारान की मूवमेंट के लिए इस्तेमाल होगा। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के खास तौर पर इंतजाम किए गए हैं। 1500 से ज़ायद पुलिस एहलकारों को जलसागाह पर तैनात किया जाएगा। 200 CCTV कैमरे नस्ब किए जाएंगे। 2 कंट्रोल रूम तश्कील दिए गए हैं जलसागाह की सिक्योरिटी के इंतजाम को जायज़ा लेने के लिए। इसके अलावा ट्रैफिक अफसरान की जानिब से इंतजाम का हम जायज़ा लें तो आज भी CTO मुल्तान की जानिब से जलसागाह की सिक्योरिटी और ट्रैफिक इंतजाम के हवाले से खसूसी तौर पर मीटिंग की गई है। 500 ट्रैफिक एहलकार तमाम इलाकों में तैनात होंगे। खानेवाल से आने वाली जो ट्रैफिक है उनको वाटर वर्क्स रोड चुंगी नंबर 9 पर पार किया जाएगा। इसी तरह से जो ट्रैफिक चुंगी नंबर 14 और विहाड़ी रोड की जानिब से आएगी वो दौलत गेट चौक और आम खास बाग की जानिब पार की जाएगी। जो मुजफ्फरगढ़ DG खान इन इलाकों से ट्रैफिक इस जलसागाह के लिए आएगी उसको कचहरी चौक पर पार कराया जाएगा। पुलिस हुकाम की जानिब से शहरियों से भी यासिर मजीद शुक्रिया, आप हमें आगाह कर रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 20 मई को मुल्तान में पावर शो, लीगी टिकट होल्डर आसिफ रफी रिजवाना की रोही से गुफ्तगू। कहा इमरान खान मुल्तान में आकर बताएं कि जनूबी पंजाब सूबा क्यों नहीं बनाया। मजीद क्या बात की जानते हैं जुनेद अनवर से। जी जुनेद बताइए। बिल्कुल, इमरान खान 20 मई को मुल्तान के अंदर पावर शो करने जा रहे हैं। इस हवाले से जहां तहरीक इंसाफ के कारकुनान और कायदीन जलसे की तैयारी कर रहे हैं, वहीं पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जो है वो इमरान खान पर तनकीद किए हुए हैं। इस वक्त टिकट होल्डर सूबाई हल्का 214 और साबिक गवर्नर पंजाब रफीक रिजवाना के साहबजादे आसिफ रफीक रिजवाना हमारे से मौजूद से बात करेंगे। क्या समझते हैं कि 20 मई को इमरान खान मुल्तान में पावर शो करने जा रहे हैं, क्या समझते हैं कि कैसा पावर शो होगा? देखिए जी, पहले तो ये है कि इमरान खान आ जो रहे हैं वो किस मुंह से मुल्तान में आ रहे हैं, क्या सोच के आ रहे हैं। पहले तो बताएंगे मुल्तान के लिए उन्होंने क्या किया 4 साल, जनूबी पंजाब के लिए क्या किया और हमारे खिते में क्या दिया। वो जो सूबे की बात करते थे 100 दिन में सूबा बन जाएगा, सूबा आज तक ना बना, उस पर क्या किया। तो ये जो यहाँ पे क्या काम हुआ मुल्तान में, कौन सी तरक्की हुई है, कौन सी शहद की दूध की नहरें निकाल दी हैं। तो मेरे ख्याल में तो उनको आने से पहले सोचना चाहिए और मुझे अभी भी उम्मीद है जब ये बात सोचेंगे तो शायद प्रोग्राम ही कैंसिल कर दें। जलसा नाकाम होना है, जलसा हो भी जाए तो इनको यहाँ से कुछ मिलना नहीं है। पिछली दफ़ा जैसे ही इलेक्शन जितवाया गया, जो कुछ हुआ गुब्बारे में वहाँ भरी गई, वो नाकाम हो गए, इंशाल्लाह नाकाम होंगे। जी उस्मान खान साहब, कैसे देखते हैं कि इमरान खान 20 मई को मुल्तान में पावर शो करने जा रहे हैं और उन्होंने आज़ादी मार्च की तारीख भी मुल्तान जलसे में देनी है, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल जुनेद भाई, मैं आसिफ भाई की बात को सेकंड करते हुए यही कि अपना जो इन्होंने 3.5 साल किया वो पूरी आवाम के सामने है। अब भी इन्होंने एक ढोंग, एक चूरन बेच रहे हैं, इन्होंने ढोंग रचाया हुआ है लोगों को। पाकिस्तानी कौम बाशऊर कौम है और पाकिस्तानी कौम इनकी अब किसी झांसे में, किसी सब्ज बाग में इंशाल्लाह नहीं आएगी। इमरान खान मुल्तान जलसा करने जा रहे हैं, मगर इमरान खान जलसे में पहले ये बताएं कि मुल्तान जलसा करने जा रहे हैं। जुनेद अनवर शुक्रिया, आप हमें आगाह कर रहे थे। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज से पीपल्स पार्टी के रुकन सूबाई असम्बली गजनफर अली खान की मुलाकात। सियासी अमूर और हल्के के मसाइल के हल के हवाले से गुफ्तगू हुई। MPA गजनफर अली खान का ताल्लुक रहीम यार खान से है। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज से पीपल्स पार्टी के रुकन सूबाई असम्बली गजनफर अली खान की मुलाकात हुई। सियासी अमूर और हल्के के मसाइल के हल के हवाले से गुफ्तगू हुई। ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तकर्रुर और तबादले। कमिश्नर DG खान लियाकत अली चट्ठा सेक्रेटरी लेबर तैनात कर दिए गए। मोहम्मद उस्मान अनवर को कमिश्नर DG खान तैनात कर दिया गया, जबकि कमिश्नर मुल्तान इरशाद अहमद कमिश्नर सरगोदा तैनात कर दिए गए। सलवत सईद को कमिश्नर साहिवाल तैनात कर दिया गया। कमिश्नर बहावलपुर मोहम्मद जफर इकबाल को सेक्रेटरी जंगलात तैनात कर दिया गया। राजा जहांगीर अनवर कमिश्नर बहावलपुर तैनात कर दिए गए। आजमीन के लिए सऊदी एयरलाइंस का नया सफरी हिदायतनामा जारी। सामान में आबे ज़मज़म रखकर ले जाने पर पाबंदी आयद कर दी। सऊदीया के किसी भी एयरपोर्ट से रवाना होने वाले मुसाफिरों के सामान में ज़मज़म की बोतलें शामिल न हों। सऊदी एविएशन गाका की हिदायत खिलाफ वर्जी पर मुतल्लिका एयरलाइंस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
بہاول نگر میں دریائے ستلج خشک ہو گیا، فصلوں اور جانوروں کے لیے پانی تک دستیاب نہیں ہے۔ مزید جانتے ہیں قاسم علی شیخ سے۔ جی قاسم بتائیے۔ تاریخ میں پہلی بار دریا ستلج جو ہے بالکل خشک ہو گیا اور پانی جو ہے وہ بالکل نہیں ہے، جس کی وجہ سے جہاں فصلیں متاثر ہوئی ہیں، جانوروں کو جو پینے کا پانی دستیاب نہیں ہے، وہیں پر جو ہے وہ بیڑیاں جو اس دریا میں چلاتے تھے ان کا کاروبار بھی شدید متاثر ہوا۔ تو میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو یہ ملاحوں کی وہ بیڑیاں ہیں جو اس وقت دریا خشک ہونے کی وجہ سے انہوں نے اپنے ایک کنارے کھڑے کر دیے۔ ایک ملاح سے بات کر رہے ہیں، آپ بتائیے گا جی آپ کا تو کاروبار چلتا تھا، اب پانی نہ ہونے کی وجہ سے کس طرح گزارا کر رہے ہیں؟ بہت مشکل ہو گیا ہے جی، پہلا پانی چلتا تھا اس لیے ہمیں باہر سے آدمی آتے تھے تو ادھر روزی پانی بن جاتا تھا۔ ابھی جو ہے وہ پانی خشک ہونے کی وجہ سے بالکل آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی پیسے نہیں، کوئی کچھ نہیں، کوئی نہیں، کوئی بچوں کی روزی نہیں بن سکتی۔ تو دریا خشک ہونے ہم اپیل کرتے ہیں کسی نہ کسی سے بات کر یہ پانی مہربانی کر دیں، آپ چھڑوا دیں پیچھے سے۔ کتنے عرصے سے آپ جو ہے یہ کشتی چلانے کا کاروبار کر رہے ہیں؟ یہ 10-20 سال سے ہو گیا، 15-20 سال ہو گیا۔ یہ بالکل 20 سال سے جو ہے اس کاروبار سے، اس شعبے سے وابستہ ہیں۔ یہ تھے بہاول نگر کے دریائے ستلج میں ملاح جو کہ بیڑیوں کے ذریعے ان کا کاروبار تھا، دھندا پانی تھا، روزی پانی کا سلسلہ چل رہا تھا، لیکن جو ہے دریا ستلج میں پانی خشک ہونے کی وجہ سے ان کا یہ کاروبار بھی شدید متاثر ہے۔ ان کا کہنا ہے حکومت سے کہ فوری طور پر جو دریائے ستلج میں پانی جو ہے وہ فراہم کیا جائے تاکہ جہاں جو ہے وہ فصلوں کو پانی دستیاب ہو سکے وہیں ان کا کاروبار بھی جو ہے وہ چل سکے۔ جی شکریہ، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ ملتان کمشنر ڈاکٹر ارشاد کا اشیاء ضروریہ کی ازرا نرخوں پر فراہمی کے لیے ڈپٹی کمشنرز کو ٹاسک۔ کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد کی صدارت میں پرائس کنٹرول کے سلسلے میں ڈویژنل اجلاس منعقد ہوا۔ ڈپٹی کمشنر ملتان، خانیوال، لودھرا اور وہاڑی نے بریفنگ دی۔ سرکاری آٹے کی فراہمی میں تعطل پر فلور ملز کا کوٹا کینسل کیا جائے، ایسا کہنا تھا کمشنر کا۔ ڈپٹی کمشنر سبزی اور غلہ منڈی سے کنٹرول ریٹس پر مارکیٹ میں سپلائی یقینی بنائیں۔ ٹماٹر، پیاز سمیت چینی کی طلب و رسد کی خصوصی مانیٹرنگ کی جائے۔ اسپیشل برانچ کی رپورٹس پر ذخیرہ اندوزوں کے خلاف فوری کارروائی کی جائے۔ اشیاء خرونوش کے ہول سیل پوائنٹ سیل اور ڈی سی کاؤنٹرز کو مکمل فعال رکھنے کی ہدایت کر دی گئی۔ ڈی جی خان کمشنر لیاقت علی چٹھا کی زیر صدارت اجلاس، ڈپٹی کمشنر محمد حمزہ سالک اور دیگر افسران کی اجلاس میں شرکت۔ انفراسٹرکچر، سیوریج، صفائی، ٹریفک مینجمنٹ اور دیگر معاملات کا جائزہ لیا۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا کی اجلاس میں گفتگو، کہا کارپوریشن دکانوں، واٹر سپلائی اور دیگر واجبات کی وصولی کے لیے سخت کارروائی کی جائے، نادہندگان کو نوٹسز جاری کیے جائیں۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے نکالے گئے 265 افراد کو بحال کیا گیا۔ شہر کی خوبصورتی کے لیے مزید 2 ہیلی کاپٹر حاصل کر رہے ہیں۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر عمل درآمد کرایا جائے گا۔ میونسپل سروسز کی بہتری اور عوامی مسائل کا حل اولین ترجیح ہے، ایسا کہنا تھا ڈپٹی کمشنر کا۔ پنجاب حکومت عوام کو سہولیات پہنچانے کے لیے متحرک، عوام کو چینی، آٹا اور کھادوں کی فراہمی ہر صورت ممکن بنائی جائے، تمام اشیاء کنٹرول سرکاری ریٹس پر میسر ہوں۔ پنجاب سرکار نے چیف سیکرٹری اور تمام ڈویژنل کمشنرز کو خط لکھ دیا۔ پنجاب حکومت عوام کو سہولیات پہنچانے کے لیے متحرک، عوام کو چینی، آٹا اور کھادوں کی فراہمی ہر صورت ممکن بنائی جائے۔ ڈالر کے بعد سونے کی قیمتوں میں اضافہ، سونے کی قیمت فی تولہ 200 روپے مہنگی، 24 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 1,38,500 روپے ہو گئی، 22 کیرات فی تولہ سونا 1,26,958 روپے کا ہو گیا، 21 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 1,21,000 روپے ہو گئی۔ ڈالر کے بعد سونے کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا، سونے کی قیمت فی تولہ 200 روپے بڑھ گئی، 24 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 1,38,500 روپے ہو گئی، 22 کیرات فی تولہ سونا 1,26,958 روپے کا ہو گیا، 21 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 1,21,000 روپے ہو گئی۔ آپ کو بتائیں ڈالر کے بعد سونے کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا، سونے کی قیمت فی تولہ 200 روپے بڑھ گئی، 24 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 1,38,500 روپے ہو گئی، 22 کیرات فی تولہ سونا 1,26,958 روپے کا ہو گیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے شہزاد خان سے۔ جی شہزاد بتائیے۔ جی بالکل، ڈالر کے ساتھ ساتھ سونے کی قیمتوں میں بھی بے تحاشا اضافے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ سراپا بازاروں اور مارکیٹوں میں سونے کی قیمتوں میں 200 روپے فی تولہ کا اضافہ دیکھا جا رہا ہے، جس کے بعد 24 کیرات فی تولہ سونے کی نئی قیمت 1,38,500 روپے کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے، اور اسی طرح
22 कैरेट तोला सोना 1,26,958 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर देखा जा रहा है, जबकि 21 कैरेट तोला सोने की जो नई कीमत है वो 1,21,187 रुपए सामने आई है। और इस हवाले से शेयर की जुलूस बाजी का ये कहना है कि अगर डॉलर की कीमतें मजीद बढ़ी तो इससे सोने की नर्ख भी जो है वो मजीद बढ़ जाएंगे। शहजाद खान, शुक्रिया, आप हमें आगाह कर रहे थे। रहीम यार खान जनूबी पंजाब भर के फील्ड असिस्टेंट्स, एग्रीकल्चर ऑफिसर्स और दीगर अफसरान की 4 हफ्तों की प्रमोशनल तरबियती वर्कशॉप का आखिरी रोज। डायरेक्टर इंस्टीट्यूट मियां इम्तियाज अहमद की जेर निगरानी तरबियती वर्कशॉप के बाद 46 एग्रीकल्चर अफसरान का तहरीरी टेस्ट में हिस्सा लिया। मजीद जानते हैं आमिर भट्टी से। जी आमिर, बताइए। इन सर्विस एग्रीकल्चर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में फील्ड असिस्टेंट्स, एग्रीकल्चर ऑफिसर, रिपोर्टिंग ऑफिसर समेत दीगर जो असिस्टेंट अफसरान होते हैं उनकी 4 हफ्तों की तरबियती वर्कशॉप जारी है। डायरेक्टर इन सर्विस एग्रीकल्चर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट मियां इम्तियाज अहमद जो है आज इनका तहरीरी टेस्ट ले रहे हैं। सर, कब से ये ट्रेनिंग स्टार्ट हुई थी और आज इनका तहरीरी टेस्ट है, ये बताएगा क्या क्या चीज़ों जो है इनको सिखाई गई हैं ताकि फील्ड में भी जा सके, फिर ये प्रमोट भी हो? तो ये 13 अप्रैल से 18 मई तक इनका कोर्स था 4 हफ्तों का, उसमें ईद की छुट्टियां भी आ गई। तो आज इनका फाइनल डे इनका टेस्ट हो रहा है। जो हमने इनको पढ़ाया है, जो इनके मुतल्लिका सब्जेक्ट और जो फील्ड के अंदर काम आने वाली चीज़ें हैं वो इनको पढ़ाई गई हैं, ताकि ये अपने अगले जब स्केल में जाएंगे तो वहाँ पे जाके अपनी जो सर्विस है उसके मुताबिक अपना लोगों की खिदमत जो है वो कर सके, किसानों की खिदमत कर सकें और अपनी ड्यूटी पूरी कर सकें। आज की तहरीरी टेस्ट के वास्ते बताइए, ये टेस्ट कितना अहम है? ये टेस्ट इसलिए अहमियत का हामिल है कि ये 4 हफ्ते की ट्रेनिंग के बाद ये कोर्स इनको पास करना ज़रूरी है, ताकि ये अगले स्केल में जब इनकी प्रमोशन होगी तो ये सर्टिफिकेट जो है वो इनका काम आएगा। बिल्कुल, 4 हफ्तों की वर्कशॉप इख्तिताम की तरफ है। इस वक्त तहरीरी टेस्ट जा रहा है। इसी तहरीरी टेस्ट को पास करने वाले को सर्टिफिकेट दिया जाएगा। उसी सर्टिफिकेट की बुनियाद पे इनको अगले स्केल पे प्रमोशन दिया जाएगा। आमिर भट्टी, शुक्रिया, आप हमें आगाह करे थे। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।